बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। ईद वल वईद से आखिरी सफ़ात हैं। हज़रत फरमाए कि शुक्र अल्लाह कि नमरदम वरदी वरसीदम बेदोस्त आफरी बाद बरीम हिम्मत मर्दानमा। हज़रत फरमाते हैं कि अल्लाह की तौफीक शामिल रही, हम किसी बड़े कबायर में मुब्तला नहीं हुए और सारी चीज़ें खैरियत से पहुंच गई। ईद की भी खुशियाँ हुई। तो उसको कुछ हज़रत मज़ीद फरमा रहे हैं कि रमज़ान में वो तुख़म रेज़ी तो हुई, अब उसको आपाशी की ज़रूरत है और आपाशी अहलुल्लाह की सोहबतें हैं, उनसे वो हासिल करें। दूसरे जुज़ ख़त्म रमज़ान के मुनासबत इस आयत में लितुकब्बिरुल्लाह में एक तफसीर पर, क्योंकि बाज़ ने इससे अहद ईद की नमाज मुराद ली है जो ख़त्म रमज़ान पर होती है, जिसमें नमाज़ों चंद तकबीरात ज़्यादा हैं। मतलब ये हुआ कि हमने रमज़ान के रोज़े इस हिकमत से फ़र्ज़ किया है कि उसको ख़त्म करके तुम इनाम कामयाबी के मुस्तहिक हो, और इस कामयाबी पर हक़ ताला की हम्द व सना ख़ास तरीक़े से करो कि वह सलात ईद है, ज़ाहिर करो। और बाज़ लितुकब्बिरुल्लाह से मुतलक हम्द व सना मुराद ली। इस तफसीर पर इस जुज़ को ख़ास ख़त्म रमज़ान ही से मुनासबत है। अब इस आयत की तफसील के लिए दो हदीसें पढ़ता हूँ। एक को लितुकमिलुल इद्दा से मुनासबत है, यानी ख़त्म रमज़ान से, और एक को लितुकब्बिरुल्लाह से तफसीर अव्वल यानी ईद की नमाज से मुनासबत है। पहली हदीस ये है जिसके रावी ग़ालिबन हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रग़म अनफ़ उसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 शख्सों पर बद्दुआ की है कि नाक रगड़ी जाए, ज़लील व ख़्वार हो जाएं। अब समझ लीजिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ कैसी होगी। शायद इस पर कोई तालिब इल्म ये कहे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ से नहीं डरते क्योंकि आप रहमत लिल आलमीन हैं। दूसरे आपने हक़ ताला से ये अर्ज़ किया है, इन्नमा अना बशरुन फ़अय्युमा मुअमिनिन अज़ैतुहु शतमतुहु औ जलदतुहु औ लानतुहु फ़जअलहा लहू सलातुन व ज़कातुन व क़ुर्बतुन तुक़र्रिबु बिहा इलैक। ऐ अल्लाह, मैं बशरी हूँ, इसलिए अवारिज़ बशरिया कि मुझे भी लाहक होते हैं। तो जिस शख्स को मैं इज़ा या बुरा भला कहूँ या सज़ा दूँ या किसी पर लानत बद्दुआ करूँ, तो उसको उसके हक़ में रहमत और गुनाह से पाकीज़गी और कुर्बत का सबब बना दे, ताकि उसके ज़रिए
سے آپ اس کو اپنا مقرب بنا لیں۔ تو جب آپ نے اپنی بد دعا کے متعلق خود یہ دعا کی ہے کہ وہ سبب رحمت و قرب بن جائے کرے، تو پھر اس کی بد دعا سے کیا ڈر؟ اس کا جواب یہ ہے کہ کما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین میں یہی امر محل سوال ہے کہ عالمین سے مراد ہے اور عالمین کے لیے رحمت ہونے کا کیا مطلب ہے؟ مشہور ہے کہ عالمین اپنے عموم پر ہے، اور اس عموم کی کفار بھی داخل ہوں گے۔ اس میں کفار بھی داخل ہوں گے، اور چونکہ آیت میں کوئی تحدید و توقید نہیں، تو لازم آئے گا کہ کفار کے لیے دنیا آخرت دونوں میں سبب رحمت ہیں۔ اب دریافت طلب یہ امر ہے، کفار پر آخرت میں آپ کی رحمت کس طرح ظاہر ہوگی؟ بعض علماء نے یہ جواب دیا ہے کہ اگر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وجود نہ ہوتا تو کفار کو آخرت میں اب سے زیادہ عذاب ہوتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اس میں کچھ کمی تجویز کی گئی، مگر میرے دل میں یہ جواب نہیں لگا، کیونکہ اس دعوے پر کوئی دلیل قائم نہیں کی گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو عذاب زیادہ تجویز کیا جاتا ہے۔ دوسرے جہنم کا عذاب قلیل بھی اور ایسے شدید بھی کہ ہر شخص یوں سمجھے گا کہ میں سب سے زیادہ عذاب میں ہوں۔ تو اس قلت سے ان کو نفع کیا ہوا؟ میرے ذہن میں اس کا جواب یہ آیا کہ وہ ہے کہ عالمین سے مراد تو معنی عام ہی ہیں، مگر رحمت سے مراد خاص وہ رحمت ہے جس کا تعلق ارسلہ سے ہے، یعنی رحمت فی دنیا، کیونکہ ارسال دنیا ہی کے ساتھ خاص ہے، آخرت سے اس کو کوئی علاقہ نہیں۔ اور دنیا میں جو آپ کی رحمت مومنین و کفار سب کو عام ہے، وہ رحمت ہدایت و ایضاح حق ہے۔ چنانچہ قرین مقام اس پر دلالت کر رہا ہے، اس لیے کہ پہلے تبلیغ ہی کا ذکر ہے۔ ان فی ھذہ البلاغ، ان فی ھذا البلاغ، یعنی اس میں کافی مضمون ہے لقوم عابدین، اس میں کافی مضمون ہے ایسے لوگوں کے لیے جو بندگی کرتے ہیں۔ رہا یہ سوال کہ پھر اس میں آپ کی تخصیص کیا ہے ہدایت اور ایضاح حق میں، تو آپ تمام انبیاء کے شریک ہیں۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہاں تخصیص محض رحمت کے اعتبار سے نہیں۔ حضرت ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔